मैं इस वक्त अंदर हमारे साथ मौजूद हैं जलाल मुर्तज़ा साहब, कोयटा के ब्यूरो चीफ हैं और काफियों में से एक हैं। आज कोयटा के अंदर जो है वो हिज़्ब इख्तिलाफ की जमातों ने एक बड़ा जलसा किया और ये बड़ा जलसा जो था वो गुजरावाला और कराची का जलसे थोड़ा मुख्तलिफ था। जो मुझे लगा वो इसलिए था क्योंकि यहाँ पर आज हमें बड़े कलर्स नजर आए। हमने यहाँ पर देखा कि मेंगल साहब के तस्वीर के साथ पतंग उड़ाई जा रही थी और जो है वो पीके मैप के लोग रक्स कर रहे थे, तो थोड़ा सा चेंज था। तो आपने तो कोयटा के अंदर सियासी तहरीकों को देखा है, तो ये तरह कोयटा के बारे में बताइए कि कोयटा का सियासी मिजाज जो है वो कैसा है? देखिए, कोयटा का सियासी मिजाज माजी में भी बड़ा पुरजोश जमातों ने और यहाँ की सियासी कारकुनों ने मुख्तलिफ तहरीकात में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया है और मुख्तलिफ अलायंसेस के अंदर इनका बड़ा मौसर हिस्सा रहा है। माजी में जितनी भी तहरीकें बनी है, चाहे वो आमरीत के ख़िलाफ़ हो या सिविल हुकूमतों के दौरान मुख्तलिफ इशूज़ पर, तो उसमें बलूचिस्तान पीछे नहीं रहा है, बल्कि बलूचिस्तान का अच्छा खासा बल्कि मौसर उसमें हिस्सा रहा है। जैसे कि आज के जलसे में आप भी मौजूद थे, मैं भी मौजूद था। उसकी रंगारंगी और उसमें लोगों की शमूलियत इतनी बड़ी तादाद में कि वो कोयटा के नवाही इलाकों से, दूर दराज के इलाकों से वो उसमें शरीक थे। और मैं अपने तौर पर अपने तजर्बे की बुनियाद पर ये दावा कर रहा हूँ कि इस बड़ी तादाद में इससे पहले किसी जलसे में लोगों को नहीं देखा गया है जितने कि आज के जलसे में थे। अच्छा, तो ये आपने सुना कि बहुत बड़ा जलसा था। मैंने जलाल साहब से इसलिए कहा क्योंकि जो है वो सीनियर सहाफ़ी हैं और जो है वो चीज़ों को देखते आए, वरना तो जो क्योंकि सोशल मीडिया का दौर है तो वो लोग लिफाफा के बाद लगाते हैं, क्योंकि अपोजिशन हुकूमत जो है वो कहती है कि वो कोई बड़े जलसे नहीं कर रहे, लेकिन आज का जलसा जो हमने देखा वो बहुत बड़ा था। अच्छा जलाल, जो अक्सर हम जो बात तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो हम कभी बयान नहीं कर पाते। उसके उस तरफ जाने से पहले मैं जरा पीछे की तरफ आऊंगा, क्योंकि आज हमने देखा कि 11 जमातें थी तकरीबन, ठीक है। उसके अंदर जो एफ भी शामिल थी, पीके मैप थी, नेशनल पार्टी थी और बीएनपी मेंगल थी, आवाम नेशनल पार्टी की दिलचस्प बात यह है कि आवाम नेशनल पार्टी वो बलूचिस्तान अवामी पार्टी की हुकूमत का भी हिस्सा है। और हमने देखा कि जब नवाब सनाउल्लाह ज़हरी तो उसके अंदर जो एफ भी सफ़े अव्वल में थी, बीएनपी मेंगल ने भी साथ दिया था और मेरे ख्याल से जो दीगर जमातें हैं वो भी साथ ही। लेकिन आज ये एक प्लेटफॉर्म पे नजर आए और पीपल्स पार्टी का यूम सुमरा साहब का जो किरदार है सबको पता है, आज ये पेज पे नजर आए, तो आप क्या समझते हैं, क्या ये वक्त की जरूरत है या फिर आगे जाकर जो है हम वही देखेंगे कि हिस्से बंटवारे होंगे? देखिए, एक तो वक्त की जरूरत भी है, ये बात आपकी बिल्कुल दुरुस्त है, और मुस्तकबिल भी कुछ यानी यकीनी नहीं है। हम यकीन से नहीं कह सकते कि ये एहतियात मजीद, और यह भी पुरानी बात भी नहीं है जैसे कि आपने कहा। यानी होना तो ये चाहिए था कि एक बड़ा एहतियात बनने जा रहा है। सबसे पहले तमाम जमातें अपना मुहासबा कर ली। बलूचिस्तान में अदम एतमाद की तहरीक सामने आई नून लीग के खिलाफ, तो उसमें बढ़ चढ़ कर हिस्सा जमात उलमा इस्लाम ने लिया, अवामी नेशनल पार्टी ने लिया, बलूचिस्तान नेशनल पार्टी मेंगल साहब की जमात ने लिया, उसमें बलूचिस्तान नेशनल पार्टी अवामी उसमें शरीक थी, और एक दूसरी भी एक मजहबी जमात थी उसमें, तो ये सारी जमात थी। और फिर इस पूरी जो इस तमाशे में, उस खेल में पीपल्स पार्टी बिलखसूस आसिफ अली जरदारी साहब का इसका बड़ा इसमें एक रोल था उसमें। फिर इसी को बुनियाद बना के उसके नतीजे में बाद में जो सेनेट इलेक्शन, उसमें जो कुछ हुआ वो तारीख का हिस्सा है, एक बदनुमा दाग है उसमें। तो फिर उसमें फिर पीपल्स पार्टी ने जिस तरह मुत्तहिदा अपोजिशन के कैंडिडेट को सेनेट चेयरमैन के इलेक्शन में वो शिकस्त से दो चार किया, ये सारी चीज़ें हैं। और मैं तो ये कहूँगा कि अभी आज़ादी मार्च करीब में चंद माह पहले जब मौलाना फजल रहमान की क़यादत में जमात उलमा इस्लाम की वो इस्लामाबाद की तरफ गए थे, तो उस मार्च को भी एक लाहासिल इसलिए ठहरी कि मौलाना का साथ नहीं दिया गया, तो उसमें बड़े मसलिहतें और तहफ़्फ़ुज़ात उसमें थे। तो अपनी जगह पर हर जमात को मैं ये समझता हूँ कि निदामत करनी चाहिए और उससे कौम से और आपस में माफ़ी मांगनी चाहिए कि आइंदा इस तरह के जो एक रवैये है या जो एक अंदर की इनकी एक सियासत है, जिसे हम ये कहेंगे कि एक मनफी सियासत, कि उससे गुरेज हो। अगर ये सियासत ना हो तो फिर मेरे ख्याल से इसकी एक अखलाकी कुव्वत की ज़रूरत होती है। मिसाल, आज अगर एक दावा किया जा रहा है कि मुल्क में किसकी हुकूमत है या किसकी सपोर्ट है, आप ख़ुद में अपनी वो सलाहियतें पैदा करें और वो अखलाकी कुव्वत पैदा करें कि जिसकी बुनियाद पर आप इसे शिकस्त दे और आप आवाम के पास जाएं। तो सरेदस्त ये मेरा ज़ाती एक मुतालबा भी रहा है
मुख्तलिफ समा के प्लेटफॉर्म से भी, समा डिजिटल के प्लेटफॉर्म से भी, कि ये जमातें सबसे पहले अपने उस किए पर निदामत का इजहार करे, कौम से माफ़ी मांगे, आपस में भी ये माफ़ी मांगे, तब जाके हम कह सकेंगे कि एक मजबूत सियासी तहरीक और क़ुव्वत वो बढ़ने जा रही है और वो वाकई हुकूमत के लिए ख़तरा बन सकती है वो तहरीक। अच्छा, एक चीज़ हमने देखी, क्योंकि आज हमने कायदीन को देखा, वहाँ पर जो है कुछ कायदीन थे वो जो अफवाह पाकिस्तान को जो है वो अपनी ड्यूटी याद दिलाते रहे कि आप अपनी ओथ जो है वो याद रखें। मिसिंग पर्सनस की भी बात होती रही, और ये चीज़ें वो हैं जो माजी में जो है जिस पर बात नहीं होती थी। लेकिन जब हम आवाम के पास जाते हैं बात करके, जैसे कि आज बड़ा अच्छा है कि वो हुआ कि पीके मैप के कुछ नौजवान कारकुनान मुझे मिले, तो मैंने उनसे पूछा कि आप यहाँ क्यों आए हैं, कि क्या वजह है। मैं समझा शायद कि हमें वही बात करने को मिलेगी जो क़यादत करती, लेकिन वो मुझे हंसी भी आई और मुझे थोड़ा सा अफसोस भी हुआ कि मुझे इस नौजवान ने कहा ये 20 रुपए का अंडा हो गया है, 3500 की जो है वो 10 से 40-50 किलो की बोरी आती है। तो अवाम के लिए कौन सा मसला जो है आप समझते हैं कि जो हुकूमत है उसके लिए महंगाई बड़ा मसला है, या फिर ये जो इंटरफेरेंस की बात करते हैं ये बड़ा मसला है वफाकी हुकूमत के लिए? देखिए, दोनों मसले हैं। सियासी सतह पर ये मुदाखलत या इंटरफेरेंस का ये भी एक मसला है, और फिर एक आम आवाम का ताल्लुक या वो देखता है कि एक हुकूमत उन्हें क्या दे रही है, आवाम को क्या दे रही है। और इस वक्त हमारी वफाकी हुकूमत वो सरेदस्त आवाम को कुछ नहीं दे सकी है इन 2 सालों में या इन 2.5 सालों में, वो नहीं दे सकी है, और आवाम बेजार है। जिस तरह महंगाई एक अजदहा की सूरत में वो आवाम के सामने है, तो अगर इस पे काबू पाया जाता है या अपने फोकस इसी चीज़ पर हो, ताकि खुद शेख रशीद साहब कह चुके हैं कि ये भाई ये बात तो मानने वाली है कि महंगाई है, और उसने ये तक भी कहा था कि भाई आप आवाम को आटा सस्ता दे दे, चीनी सस्ता कम से कम दे दे, ताकि आवाम को रिलीफ तो मिले। लेकिन इस वक्त रिलीफ नहीं है। और फिर कुछ ये इश्यूज जैसे लापता अफराद का मसला है, या वहाँ जो साबिका फाटा है, या इधर बलूचिस्तान के अंदर एक बदअमनी की एक सूरत हाल रही, और अब भी वक्तन फ़वक्तन वाक़यात होते हैं। पिछले दिनों भी एक संगीन वाक़या हुआ था, अफसोसनाक। तो इन चीज़ों को ये तन्हा हुकूमत का मसला नहीं है। यानी फिर मैं ये कहूँगा कि ये सियासी जमातों का भी ये मसला है कि वो इस मसले पे आवाज़ उठाएं, क्या हकीकत है और क्या हकीकत नहीं। अगर ये सियासी जमातें भी इस मैदान में आती है तो ये मसले खुद ब खुद हल होते जाएंगे। अब की सूरत हाल इस तरह है कि जैसे आज के जलसे में भी हमने देखा, मिसिंग पर्सनस है, लापता अफराद का मसला वगैरह वगैरह जो भी है, तो उसमें अगर सियासी जमातें अपना किरदार अदा करेगी तो ये हमारे इदारों के लिए, हमारी फोर्सेस के लिए भी आसानी होगी, हुकूमत के लिए भी आसानी, क्योंकि ये हुकूमत ये जमातें भी हुकूमतों में रही है, जैसे मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी, और इनके अदवार में ये सूरत हाल रहे हैं। मुल्क के अंदर सिंध में रहे हैं, बलूचिस्तान में रहे हैं, खैबर पख्तूनख्वा के अंदर रहे, पंजाब इससे मुतासिर हुआ है। तो ये सब का मसला है। ऐसा ना हो कि वफाकी हुकूमत के बोझ में आप इस मसले को उनके खिलाफ इस्तेमाल करें। नहीं, ये कौमी मसला है, इसको एक कौमी सोच और एक कौमी यकजहती के तौर पर, और कौमी मफाद और कौमी जो एक तरजीहात है उसके तहत देखना चाहिए, फिर ये मसला बढ़ेगा। अच्छा, एक चीज और जो हमने देखी वो बात की जाती है बलूचिस्तान पार्टी की, जो मेरा जाती ख्याल है, जो हम देखते हैं, आपको ज्यादा पता होगा, वो ये है कि जो बाप नामी पार्टी जो है, इनके लीडरान के दरमियान कम्युनिकेशन गैप नजर आया है। हमने माजी में देखा, पिछले कुछ दौर में, कुछ माह में। और आज मरीम नवाज साहिबा ने उन पर तर्ज करते हुए कहा कि रातों रात जो है वो माँ बाप पार्टी बना दी जाती है, और उससे बच्चे का जो जन्म होता है उसको अगले दिन जो है वो कुर्सी बिठा दिया था। तो बाप पार्टी को इससे तो कोई खतरा लाहक नहीं है। लेकिन मेरा पर्सनल ऑब्जर्वेशन ये है कि कुछ अर्से पहले हमने देखा कि अब्दुल कुद्दूस बजिंजो जो कि साबिक वज़ीर आला थे, वो जाम कमाल साहब के खिलाफ उठ खड़े हुए थे। तो मुझे ये लगता है कि बाप को खतरा जो है वो बाप से ही है। तो आपका क्या ख्याल है इस हवाले से? नहीं, बिल्कुल दुरुस्त है। ये किंग्स के अंदर ये मसले हैं कि ज़ाहिर एक सारे लोग एक खास सोच के तहत आते हैं अपने हल्कों से कामयाब होके, तो फिर वो ज़ाहिर है अपने मुफादात को तो देखेंगे, और इनके अंदर यकजहती नहीं है, ये तकसीम है, ये बटे हुए हैं। और अगर के यहाँ पे कोई एक मौसर हिज़्ब इख्तिलाफ सामने आती है तो मैं नहीं समझता कि ये अपनी हुकूमत मजीद बरकरार रख सके। और फिर बाप जमात भी हम जानते हैं कि चंद महीनों के अंदर, चंद दिनों के अंदर एक जमात बनती है, फिर वो उसके लोग कामयाब होते हैं और फिर उनकी हुकूमत बनती है। तो ये मेरे ख्याल से एक नाशाइस्ता तर्ज अमल है सियासत के अंदर
اس طرح نہیں ہونا چاہیے. اور یہی رویے ہے اور یہی طریقہ کار ہے سیاست میں مداخلت کا کہ اس کے ملک کے اندر ایک بحران سیاسی ہم دیکھ رہے ہیں, ایک عدم استحکام سیاسی طور پر ہم دیکھ رہے ہیں. میرے خیال سے شفافیت ضروری ہے, سیاسی عمل کو چھوڑنا چاہیے, جمہوری عمل کو جوڑنا چاہیے, یہ ملک کے لیے ضروری ہے. اچھا مجھے ایک چیز بتائیے کہ آج جو ہم نے دیکھا بڑا سیاسی ایشو تھا, ہم نے دیکھا کہ آج BNP منگل کے کارکنوں کی ایک بہت بڑی تعداد تھی, JUIF کی مولانا فضل الرحمان کی حامی کی بہت بڑی تعداد تھی, PK میپ کی ایک بہت بڑی تعداد تھی, نیشنل پارٹی کے کچھ لوگ تھے, لیکن جو مین اسٹریم پارٹیز تھیں دو PMLN اور پیپلز پارٹی, یہ ایسا بھی لگتا ہے کہ جیسے یہ بلوچستان کی بات نہیں کریں گے, باقی اضلاع میں گیا نہیں ہوں, کہ کوئٹہ میں تقریباً کم سے کم کوئٹہ میں جو ہے سکڑتی بھی نظر آ رہی ہیں. دیکھیں پاکستان مسلم لیگ نون یا پیپلز پارٹی اس کی فی الواقع بلوچستان کے اندر وہ اثرات نہیں ہیں جیسے کہ باقی جماعتیں جو آپ نے ابھی گنوائی ان کی ہے. اور پھر ماضی میں ان سے مسلم لیگ نواز سے جب ان کی حکومت بنی ہے یا مختلف شکلوں میں ان سے وابستہ افراد, یہی افراد ہوتے ہیں جو آج باپ میں ہیں, یہی افراد تھے سارے. جعفر مندوخیل صاحب تھے, وہ کاف لیگ میں گئے, کچھ اور اس طرح کے لوگ تھے, وہ بھی جا کے کاف لیگ کا حصہ بن گئے. اور پھر اس کے بعد جب ایک نئی بندوبست کے تحت پھر آ کے انہوں نے دوبارہ مسلم لیگ نون کی ایک شکل اختیار کی, پھر ان کی حکومت تھی. پھر ان کی حکومت کے اندر بھی ان کے اندر ایک بہت واضح ایک تضاد موجود تھا. قدوس بزنجو, سرفراز بگٹی, اس طرح کچھ اور لوگ تھے کہ وہ ڈاکٹر مالک صاحب کو بھی, اور اسی طرح خود پھر ان کے ایک پریشر گروپ وہاں پہ اندر بنا ہوا تھا. پھر انتقام کا نشانہ دراصل نواب ثناء اللہ زیری نہیں بنے ہیں, انتقام کا نشانہ تو میاں نواز شریف تھے, اس کی حکومت ختم کر دی گئی, وگرنہ تو نواب ثناء اللہ زیری وہ تو کوئی اس کے لیے کسی اسٹیبلشمنٹ کے لیے کسی کے لیے وہ خطرہ بھی نہیں تھے. تو پھر وہ سارے لوگ عدم اعتماد کی تحریک, پھر یہ باب جماعت بن گئی, وہ ساری لاٹ آ کے اس میں بھرتی ہو گئی. اور پھر اس میں آپ کو ایک مزے کی بات اور بتاؤں کہ وہ یہ ہے کہ نواب ثناء اللہ زیری کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک آئی, اس کے بھائی نعمت زیری وہ سینیٹر تھے مسلم لیگ نواز کے ٹکٹ پر. پھر جب الیکشن ہوئے 2018 کے, اس کے بعد وہ اپنی اس سیٹ سے مستعفی ہو گئے, الیکشن میں حصہ دیا, پھر جا کے بھرتی ہو گئے تحریک انصاف کے اندر. پھر اسی طرح سردار یعقوب خان ناصر جو کہ مسلم لیگ نواز سے اس کا تعلق ہے, ایک قومی سطح کی اس کے رہنما ہیں, اس کے خاندان کے ایک فرد سردار در محمد, وہ آ کے با پارٹی میں اس کی بھرتی کرائی گئی. یہ نہیں ہونا چاہیے سیاست کے اندر میں, ایک راہ ہونی چاہیے. اب یہ تو ظاہر دلیل دیں گے کہ ہر ایک کی اپنی منشا ہے, ہر ایک کی ایک رائے ہے, کوئی جس جماعت میں نہیں, اس طرح بات نہیں ہے. یہ دانستہ طور پہ ایک پری پلان یہ سب کچھ ہوتا ہے تاکہ سب کو خوش رکھا جائے. اچھا مجھے ایک چیز بتائیے, کیونکہ اب یہ ہمیں موقع ہے کہ ہم ڈسکس کر سکتے ہیں, کیونکہ تمام TV چینل سے کور کیا ہے کہ حسیبہ غمرانی جو ہیں وہ جو جن کے بھائی لاپتہ تھے وہ آج وہاں پہنچ گئی تھی, تو مریم نواز صاحبہ نے ان کے ساتھ ان کے پوسٹرز وغیرہ پکڑ کے جو ہے وہ کروایا. تو یہ مسنگ پرسن کا جو ایشو ہے کافی عرصے سے چل رہا ہے, اور BNP منگل جو اتحادی جماعت تھی ان کی عمران خان صاحب کی, وہ الگ بھی اس لیے ہوئی تھی کہ یہ معاملہ تھا. تو مریم نواز صاحبہ چونکہ ایک بڑی لیڈر تو ہیں, ان کا ٹلٹ جو ہے یا ان کی سپورٹ جو ہے وہ یہ مسنگ پرسنز کی فیملیز کے لیے آپ کے خیال میں کتنا معنی رکھتی ہیں, اور یہ معاملہ کس طرح سے حل ہو سکتا ہے کہ جو ہے وہ یہ معاملہ ختم ہو جائے, لوگوں کو حقوق ملیں اور جو ہے وہ خلاف ورزی نہ ہو حقوق کی؟ دیکھیں لاپتہ افراد کا مسئلہ بلوچستان کے حالات سے تعلق رکھتا ہے. ڈاکٹر مالک بلوچ صاحب نے پچھلے دنوں اس حوالے سے بات کی تھی, اور بہت صائب بات کی تھی, بہت درست بات کی تھی, کہ جب تک صوبے کے اندر انسرجنسی رہے گی اور عسکریت پسند رہیں گے, مسلح گروہ رہیں گے, یہ مسئلہ حل نہیں ہوتا. تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ایک سیاسی ڈائلاگ کو آگے بڑھایا جائے, اور اس میں بلوچستان کی تمام جماعتیں حصہ لیں, اس میں وفاقی حکومت اپنا رول ادا کرے, اور بشمول اسٹیبلشمنٹ کے, کہ اس کی بہت بڑی ذمہ داری بنتی ہے. وگرنہ اگر یہ سلسلہ اسی طرح رہے گا تو پھر دھماکے بھی ہوں گے, فورسز نشانہ بنے گی, تنصیبات نشانہ بنے گی, اور اس کے بعد اس کے نتیجے میں لوگ لاپتہ بھی ہوں گے. تو اس کا تعلق میں یہی سمجھتا ہوں کہ انسرجنسی سے اس کا تعلق ہے. جب تک انسرجنسی رہے گی لوگ بھی لاپتہ ہوں گے. اچھا یہی بتائیے کہ گجرانوالہ میں پہلا جلسہ ہوا, وہاں پر تو چونکہ نون لیگ کا وہ ہوم گراؤنڈ تھا, وہاں پر لوگ تھے. کوئٹہ کے کراچی کے بھی جلسہ ہوا, پیپلز پارٹی کا ہوم گراؤنڈ تھا وہاں پر, لیکن وہاں پر مریم نواز صاحبہ کی پہلی میجر پولیٹیکل گیدرنگ تھی. ہم نے وہاں پر جو رسپانس دیکھا وہ بہت برا نہیں تو مطلب بہت اچھا نہیں تو بہت برا بھی نہیں تھا, لیکن ایسا لگ رہا تھا کہ مریم نواز صاحبہ جو ہے وہ
سپورٹ بنانے میں کامیاب ہو رہی ہیں. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آگے جا کر کیا بلوچستان کے اندر مین اسٹریم پارٹیز کو جگہ مل سکتی ہے, خصوصاً اگر ہم مریم نواز کے بلاول کی بات کریں تو دونوں میں سے کس کے چانسز آپ کو زیادہ نظر آتے ہیں؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ بلوچستان کی جماعتیں یا دوسری بڑی جماعتیں جیسے جمعیت علماء اسلام یہ بڑی مددگار ثابت ہوں گی اگر مستقبل میں اس طرح کی ایک صورتحال بنتی ہے. تو پھر ہونا یہ چاہیے کہ اگر یہ چاہتے ہیں کہ جس طبقے کے خلاف یا جس سائڈ کے خلاف انہوں نے تحریک شروع کی ہے کہ وہ سائڈ لائن ہو اور وہ منظر پہ نہ ہو, تو پھر ضروری ہے کہ پیپلز پارٹی, مسلم لیگ اور جتنی بھی جماعتیں ان کے ساتھ آج اس تحریک میں پی ڈی ایم میں شامل ہے ان کو ساتھ لے کے چلے اور اس طرح کے ایک سیناریو کے لیے یہ لوگ کام کرے. اور اگر حکومت بنتی ہے تو اگر یہ ایک مشترکہ حکومت ہوگی تو پھر یہ ایک ساتھ جا سکتے. نہیں تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر وہ آئندہ کی ایک حکومت بنے گی بھی کچھ عرصہ تو یہ ساتھ چلیں گے, اس کے بعد وہی اختلافات ہوں گے, وہی نعرے ہوں گے, الزامات ہوں گے. اچھا, آپ ایک آخری کنکلوڈ کرتے ہوئے آخری سوال کروں گا, تھوڑا سا مزاحیہ سوال ہوتا ہے یہ ہو آپ کے لیے, کیونکہ میرے لیے تو ہے کہ آج ہم جلسے میں نعرے سن رہے تھے کہ یہودی کے ایجنٹ گو, ٹھیک ہے, ظاہر سی بات ہے وزیر عمران خان کی طرف اشارہ تھا. یہ نعرہ لگتا ہے اور یہ نعرہ کسی صورت مناسب نہیں ہے میرے خیال میں, آپ اس سے اگری کرتے ہوں گے. لیکن اس سے قبل ہم نے دیکھا کہ ایک دو دن پہلے عمران خان صاحب نے جو ہے وہ ایک انٹرویو دیا ایک ٹی وی چینل کو, جس کے اندر انہوں نے کہا کہ اپوزیشن کو جو ہے وہ اسرائیل کی بھی حمایت ہے اور انڈیا کی بھی حمایت ہے, اور ایک سابق سفیر کا نام لیا اور کہا کہ وہ ان کو سپورٹ کرتے ہیں, اسی طرح کی چیزیں. تو یہ جو ریٹورک ہے جو اس کی ہم بات کرتے ہیں, اس کے بارے میں بتائیے گا کہ یہ غداری کے لیبل, یہ یہودی کہنا یا اسرائیلی کو کہنا کوئٹہ کے اور خصوصاً بلوچستان کے نوجوان جو ہیں, کیونکہ میں تو سندھ سے تعلق رکھتا ہوں, میری اپنی سوچ ہے, ان کی سوچ کیا ہے اور یہ سوچ کتنی مزاحیہ ہے اور یہ کتنی خطرناک ہے؟ میں کہتا ہوں کہ یہ تو ہونا ہی نہیں چاہیے. اس کے تو یہ معنی ہوئے کہ ہم اپنے نوجوان نسل کی تربیت ایک غلط سمت میں کر رہے ہیں. نہ عمران خان یہودیوں کا ایجنٹ ہے, نہ عمران خان طالبان خان ہے, نہ نواز شریف مودی کا یار ہے. میرے خیال سے یہ ایک بیکار سی مشق ہے, اس سے دور رہنا چاہیے. اس سے قوم گمراہ ہوگی, اس سے ہمارے نوجوان بدراہ ہوں گے. تو یہ سیاست ناشائستہ سیاست ہے. اور پھر اگر ہم اس طرح کے الزامات لگائیں گے اور پھر جو ایک جینون ایشوز ہے وہ پیچھے رہ جائے گی. تو اس وقت میں بھی یہ سمجھتا ہوں کہ جو اس وقت ملک کے اندر ایک سیاسی بحران ہے اس پر یقیناً تبصرے ہو رہے ہیں, ہندوستان کے اندر بھی ہو رہے ہیں. ظاہر ایک دشمن ملک ہے ہمارے پڑوس میں, تو وہ تو چاہتا ہے کہ اسی طرح کے حالات اور معاملات گرم رہیں. تو اس کے لیے بھی میں یہی کہ ضروری سمجھتا ہوں کہ جو ملک کے قومی ایشوز ہے جس کا ہمارے امن سے, ہمارے ترقی سے, ہمارے استحکام سے, ہمارے بہبود سے تعلق ہے, اس پہ کم از کم یہ جماعتیں اختلاف کا مظاہرہ نہ کریں. تو آپ نے دیکھا کہ آج کیا کیا باتیں ہوئی, ان پہ آپ نے جلال نوری صاحب کو تجزیہ بھی سنا اور آپ نے یہ بھی سنا کہ یہ جلسہ جو ہے وہ انتہائی ایک مطلب کوئٹہ کی تاریخ کا بتایا جلال صاحب نے کہ کامیاب ترین جلسہ. تو اس سے لگتا ہے کہ یہ جو ان کی سیاسی تحریک ہے گورنمنٹ کے خلاف, یہ جو ہے وہ مومنٹم پکڑ رہی ہے. آگے کیا ہوگا, اگلے جو جلسے ان کے ہوں گے اس کے حوالے سے جو ہے وہ سما ڈیجیٹل, سما ٹی وی کے تعاون سے اور ساتھ مل کے جو ہے وہ اپنی کوریج جاری رکھے گا. میں روحان احمد, سما ٹی وی کے کوئٹہ بیورو سے, اور جلال نوری صاحب کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.